नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जिस टॉपिक पे मैंने बात करनी है वो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत, जो कि मेरी लाइफ में बहुत अहमियत की हामिल है। और मैं ये समझती हूँ कि ये सिर्फ मेरी लाइफ में नहीं, हम सब की लाइफ में बहुत अहमियत की हामिल होनी चाहिए। अब हमें किस तरह से पता चले कि अल्लाह ताला हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं या हम अल्लाह ताला से कितनी मोहब्बत करते हैं। आप यूँ समझ लीजिए कि अल्लाह की मोहब्बत ही हमारे जीने का मकसद है। अगर आपकी या मेरी लाइफ में अल्लाह ताला की मोहब्बत नहीं है ना, तो हमारे वजूद का कोई मकसद नहीं है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात में सारी दुनिया का सुकून रख दिया है, लेकिन हमें ये बात तब रियलाइज़ होती है जब हम इस सुकून को खो देते हैं। तो जब भी आपको ये बात रियलाइज़ हो कि आप ये सुकून खो चुके हैं, तो अल्लाह की तरफ कभी भी लौटने में देरी मत कीजिए, क्योंकि अल्लाह ताला की निगाहें हमेशा आपके ताक़ुब में होती हैं। अल्लाह ताला कभी भी हमें गुनाहगार होने का ताना नहीं देते। अल्लाह ताला हमें बड़े गौर से सुनते हैं, इसीलिए जितना हो सके अल्लाह ताला की तरफ दौड़िए, भागिए, अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगिए। और इस रिश्ते को बचाने के लिए आपको जो जो कुर्बानियाँ देनी पड़े आप दीजिए। अपनी इंटेंशंस क्लियर रखिए कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला से जुड़ना है। जब आप एक बार जुड़ जाएंगे ना, अल्लाह तबारक व तआला इतने मेहरबान हैं कि आपके जुड़ने के बाद जब आप एक बार अल्लाह तबारक व तआला से जुड़ जाएंगे, तो अल्लाह ताला उन तमाम रिश्तों को आपको दोबारा दे देंगे जो आप अल्लाह ताला की खातिर कुर्बान कर चुके थे। अल्लाह ताला की निगाहें ताक़ुब करती हैं जिनकी नीयतें हमेशा साफ़ हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में सूरह निसा की आयत नंबर 45 में फरमाते हैं कि अल्लाह ही काफ़ी है दोस्त के तौर पर और अल्लाह ही काफ़ी है मददगार के तौर पर। अल्लाह ताला हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला की मोहब्बत का अंदाज़ा आप इस तरह लगा लीजिए कि जब हम एक बार अल्लाह ताला से जुड़ जाते हैं ना, तो अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी से उन तमाम रिश्तों को, उन तमाम लोगों को निकाल देते हैं जो हमारे लिए तकलीफ़ का बायस बनते हैं। अल्लाह ताला अपनी मोहब्बत में आजमाइशें देते हैं। इसका सबक हमारे पास अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी है, वलियों की ज़िंदगी है, सहाबा कराम की ज़िंदगी है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की मोहब्बत में किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, इससे मैं और आप बाखबर हैं। अल्लाह ताला के पास अगर हम निदामत का एक आंसू लेकर जाए ना, अल्लाह ताला उससे भी राज़ी हो जाते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ऐसी है जो हमारी 99 खामियों को इग्नोर करके सिर्फ एक नेकी पे भी हमें बख्श देती है, क्योंकि हमने ये बात सुन रखी है कि अल्लाह ताला की पकड़ बहुत सख्त है। अगर अल्लाह ताला चाहें तो हमें इतनी सी गलती पे भी पकड़ सकती हैं, और अल्लाह ताला चाहें तो हमें छोटी सी नेकी पे भी बख्श देते हैं। इसीलिए अपने आप को अल्लाह ताला से जोड़िए, क्योंकि जब आपके पास अल्लाह ताला की मोहब्बत होगी तो आपको अल्लाह ताला गनी कर देगा, माला माल कर देगा, इस जहान में भी उस जहान में भी। आपका अल्लाह तबारक व तआला से इतना रिश्ता मजबूत होना चाहिए कि अगर एक दिन आप अल्लाह तबारक व तआला को आवाज़ ना देना, तो अल्लाह ताला ज़रूर अपने फरिश्तों से कहें कि जाएं आप मेरे बंदे से पता कीजिए कि मेरे बंदे ने आज मुझे आवाज़ क्यों नहीं दी। मेरी रहमत लेके जाइए मेरे उस बंदे तक और पूछिए कि वो खैरियत से है, वो मुझे बताए मेरा बंदा कि या अल्लाह जी मैं ठीक हूँ। इस कदर आपका मजबूत रिश्ता होना चाहिए अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला ही मोहब्बत का हकदार है कि ये दुनिया महज एक धोखा है, लेकिन हम लोग इस दुनिया में इस कदर मगन हैं, इस बात को भूल चुके हैं कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मोमिन के लिए तो ये दुनिया वैसे ही कैद खाना है। तो क्या कैद खाने में भी ये ख्वाहिशात की तकमील होती है? नहीं होती। यहाँ पे हुक्म इलाही को बजा लाना पड़ता है। एक मोमिन के लिए ये लाजमी है कि अगर वो अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करता है तो वो हुक्म इलाही का पाबंद हो, अल्लाह ताला के अहकाम की पैरवी करे, अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करें। अल्लाह की मोहब्बत की अलामत एक ये है कि आप इस बात का अंदाज़ा लगाइए कि आप अल्लाह तबारक व तआला को दिन में कितनी बार याद करते हैं,
کیونکہ ہمیں جس سے محبت ہوتی ہے ہم اسی کو یاد کرتے ہیں۔ اسی طرح حضرت مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ اگر آپ اس دنیا کی حقیقت کو جان لینا تو آپ نہ چنیں گے ساتھی کے طور پر سوائے اللہ کی محبت کے۔ اتنا بھاگ لیں، جتنا بینک بیلنس اکٹھا کر لیں، لیکن پر میں صرف ہمارا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ساتھ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود فرما رہے ہیں کہ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جس کا ترجمہ ہے جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ سب ختم ہو جائے گا اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے بس وہی باقی رہ جائے گا۔ یعنی آخر میں صرف آپ نے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے ہونا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو ہی اپنے جینے کا مقصد بنائیے، کیونکہ آپ کے ساتھ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہوگی تو آپ اس جہان میں بھی کامیابی حاصل کریں گے اور اگلے جہان میں بھی کامیابی آپ کے قدموں میں ہوگی۔ ایک بات اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کو جب وہ زندگی لوٹائیں گے نا تو آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یا اللہ یہ وہی زندگی ہے جو میں نے آپ کو دی تھی، آپ کے حوالے کی تھی۔ اب یہ تو تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت۔ اب آپ اس بات کا اندازہ لگائیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے کتنی محبت ہے، آپ دن میں اللہ تعالیٰ کو کتنی بار یاد کرتے ہیں۔ جب آپ کی آنکھیں اللہ کے خوف میں روئیں، یعنی جب آپ اللہ کو یاد کر کے روئیں، اللہ کی کسی بات کو سن کے روئیں، اللہ کی بنائی ہوئی کسی چیز کو دیکھیں یا اپنی ماضی کی کوتاہیوں کو یاد کر کے روئیں، تو آپ اس بات کا اندازہ لگا لیجئے، جان لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے بہت محبت کرتے ہیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے بہت محبت ہے، کیونکہ آنکھیں صرف ان کی بکتی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ سے محبت ہوتی ہے۔ شان اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کی یہ دیکھ لیجئے کہ جب آپ پر مشکلات آتی ہیں تو آپ کا کیا رد عمل ہوتا ہے۔ اگر تو آپ اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھتے ہوئے صبر سے کام لیتے ہیں تو آپ کے لیے خوشخبری ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں خود فرمایا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ہمیں چھوٹی چھوٹی نیکیوں پہ بھی اجر دیتے ہیں۔ اگر آپ کسی کو سلام کریں یا کسی کو اچھا مشورہ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بھی اجر دیں گے۔ محشر کے دن ایک ایک ذرہ، یہاں تک کہ آپ کے دل کے نیک ارادے بھی آپ کے پلڑے میں موجود ہوں گے۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ہاں ہر آہا کی قدر ہے، ہر پکار اللہ تعالیٰ سنتے ہیں، ہر نیکی سنبھال کے رکھی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود فرما رہے ہیں کہ وَلَا نَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور جن لوگوں نے صبر سے کام لیا ہوگا ہم ان کے بہترین کاموں کے مطابق ان کا اجر ضرور عطا کریں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کی محبت کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی محبت عطا فرمائے۔ اب زیادہ سے زیادہ کوشش کیجئے کہ جن نامہ اعمال کے ساتھ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں وہ ہمیں شرمندہ نہ کرے، وہ اس بات کا ثبوت پیش کریں کہ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کتنی محبت تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی محبت عطا کرے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔